बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज के न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। डेरा गाजी खान से आपको बताते चले, रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल आईजी साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक का जिला कोट अद्दू का तफसीली दौरा। एसडीपीओ ऑफिस कोट अद्दू और सदर कोट अद्दू और सनामा का मुलाहिजा। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कोट अद्दू के लिए मुजवजा जगह का विजिट करके तामीराती काम का जल्द से जल्द आगाज करने की हिदायत। अमन व अमान, लोगों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की अमलदारी को हर सूरत बरकरार रखा जाएगा। एडिशनल आईजी साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक ने जिला कोट अद्दू का तफसीली दौरा किया। एसडीपीओ ऑफिस कोट अद्दू पहुंचने पर रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान सैयद खुरम अली ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कोट अद्दू अहमद नवाज शाह और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। एडिशनल आईजी साउथ डॉक्टर एहसान सादिक ने एसडीपीओ ऑफिस कोट अद्दू में मीटिंग का इनेकाद किया। आरपीओ डीजी खान सैयद खुरम अली, डीपीओ कोट अद्दू समेत कोट अद्दू सर्कल के सर्कल ऑफिसर, एसएचओ और संगीन मुकदमात के तफ्तीशी अफसरान मीटिंग में शरीक हुए। डॉक्टर एहसान सादिक ने सर्कल ऑफिस कोट अद्दू में मीडिया नुमाइंदगान से भी मुलाकात की। इस मौका पर उनका कहना था कि मजलूम की दाद रसी मेरी अव्वलीन तरजीह है। करप्शन, इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल, नाइंसाफी, इंसाफ की राह में रुकावट या ताखीर को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सर्कल कोट अद्दू के संगीन मुकदमात की तफ्तीश का जायजा लेने के बाद एडिशनल आईजी साउथ डॉक्टर एहसान सादिक ने रीजनल पुलिस ऑफिसर सैयद खुरम अली और डीपीओ कोट अद्दू के हमरा डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस कोट अद्दू के लिए तजवीज करदा जगह का भी दौरा किया। लाड़काना से आपको बताते चले, एड्स एक खतरनाक बीमारी है जिससे बचने के लिए हमें एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। लाड़काना डिवीजन में बच्चों का मुकम्मल इलाज किया जाता है और खास तौर पर एड्स के मर्ज का इलाज बड़ी एहतियात के साथ किया जाना चाहिए। इलाज के साथ साथ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और इस बीमारी से बचने के लिए दीगर बीमारियों की तरह टेस्ट भी करवाए जाएं और वैक्सीन भी लगवाई जाए। इन ख्यालात का इजहार कमिश्नर लाड़काना डिवीजन गनौर अली लुगारी ने आज शेख जायद अस्पताल लाड़काना में एड्स के आलमी दिन के मौका पर यूनिसेफ के जेर एहतमाम मुनक्कदा सेमिनार से खिताब करते हुए किया। उन्होंने मजीद कहा कि इस अस्पताल में फराहम की जाने वाली तमाम सहूलियात बिलखसूस एड्स से मुतासरा बच्चों और खवातीन के टेस्ट करके इनका तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है और ये सहूलियात खास तौर पर हुकूमत सिंध के ताउन से फराहम की जाती है, जिसकी वजह से 292 अफराद इस मर्ज में मुब्तला है जिनको इस वबा से बचाया गया। उन्होंने मजीद कहा कि मैं यहाँ मौजूद डॉक्टर्स, अफसरान, स्कूल के तलबा और स्कूल की तालिबात के साथ साथ आम लोगों और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों से कहूंगा कि वो इस पैगाम को आम करें ताकि हमारा मुआशरा इस बीमारी से बच सके। एमएस लाड़काना डॉक्टर गुलजार ने इस मौका पर खिताब करते हुए कहा कि किसी भी बीमारी से बचने के लिए जरूरी है कि हर इंसान अपने टेस्ट करवाए ताकि सही इलाज हो सके। उन्होंने HIV एड्स एक खतरनाक बीमारी है, इसकी तशखीस के लिए टेस्ट किया जाए। इनका मजीद कहना था कि इस्तेमाल शुदा सिरिंजें बाहर फेंकने की वजह से दोबारा इस्तेमाल की जाती हैं जिससे एड्स फैलता है। इसलिए कमिश्नर लाड़काना और DHO से दरख्वास्त करूंगा कि इनके मुकम्मल खात्मे के लिए इंतजामात यकीनी बनाए जाएं। खैरपुर नाथन शाह से आपको बताते चले, हुकूमत सिंध की जानिब से सैलाब ज़दगान किसानों और आबादकारों के रिलीफ के लिए एलाना खादों और बीज के हसूल के लिए सैलाब ज़दगान आबादगार ज़रई ज़मीन के रिकॉर्ड की कॉपी लेने के लिए करप्ट तपेदार अरबाब चांडियों ने रिश्वत के बाजार गर्म कर लिया। हर आबादकार से जमीन के रिकॉर्ड की कॉपी लेने के लिए 4 से 5 हजार रुपए रिश्वत लेने लगा। रिश्वतखोर तपेदार अरबाब चांडियो कहते हैं कि मेरी मर्जी, मैं जिसको चाहूं इसकी ज़रई जमीन की रिकॉर्ड की कॉपी दूं। तपेदार के रिश्वत की वजह से सैलाब के मारे आबादकार सख्त परेशान। आबादकार हुकूमत की जानिब से ऐलान शुदा खाद और बीज की वसूली के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए। काश्तकारों ने हुकूमत सिंध एंटी करप्शन नैब से मुतालबा किया कि इस रिश्वतखोर तपेदार पर नोटिस लेकर ज़रई जमीन की रिकॉर्ड की कॉपी मुहैया की जाए ताकि हम खाद और बीज वसूल कर सकें। भावलनगर से आपको बताते चले, हुकूमत पंजाब की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर भावलनगर अरसलान बशीर ने एराजी रिकॉर्ड सेंटर भावलनगर में मुनक़िदा रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी में शिरकत की, जिसमें मुतल्लिका रेवेन्यू अफसरान और रेवेन्यू फील्ड स्टाफ मौजूद था। रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी में रेवेन्यू रिकॉर्ड की दुरुस्तगी, फर्द इंतकालात, रजिस्ट्री, डोमिसाइल, इनकम सर्टिफिकेट और साइलिन के रेवेन्यू से मुतल्लिक दीगर मसाइल हल किए गए। असिस्टेंट कमिश्नर भावलनगर ने कहा कि हुकूमत रेवेन्यू सिस्टम को बेहतर बनाए और जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए इकदाम कर रही है। रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी में लोगों के रेवेन्यू से मुतल्लिक दरख्वास्तें भी वसूल कर ली गई और उनके मसाइल के हल के लिए मौका पर अहकाम जारी किए गए। रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरी तमाम तहसीलों में भी मुनक्किद की गई, जहां पर मुतल्लिका असिस्टेंट कमिश्नर ने लोगों के रेवेन्यू से मुतल्लिक मसाइल हल किए। और यहाँ पे आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब शिकायत सेल
لیا سے لیا کے باسی کس حد تک ہو رہے ہیں مستفید؟ احوال جان لیتے ہیں بیورو چیف لیا ریحان روحانی سے، جو چیئرمین شکایت سیل لیا شمس خان نیازی کے ساتھ موجود ہیں۔ جی ریحان، اپڈیٹ کیجئے گا۔ جی بالکل، لیا میں بھی جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل یہاں پہ فعال کیا گیا ہے، اور یہاں پہ جو سائلین ہیں وہ کثیر تعداد میں یہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ یہاں پہ وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل کے جو چیئرمین ہیں شمس خان نیازی صاحب، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر مجھے بتائیے گا کہ یہاں پہ جو آنے والے سائلین ہیں فرسٹلی جو ہے انہیں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور دوسرا کس حد تک جو ہے ان کی جو درخواستیں ہیں، ان کے جو مسائل ہیں ان کا ازالہ کیا جاتا ہے ڈپارٹمنٹ کی جانب سے؟ جی بالکل، ہمارے پاس جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے پاس جو بھی لوگ جاتے ہیں وہاں پہ اگر ان کے مسئلے حل نہیں ہوتے، جو جینون کام ہے ان کے، اگر وہاں پہ ان سے رشوت طلب کی جاتی ہے یا ان کے کام کو لٹکایا جاتا ہے کسی بھی مطلب غیر قانونی طور پہ، تو وہ سائلین ہمارے پاس آتے ہیں یہاں پر اور ہمیں درخواست دیتے ہیں باقاعدہ۔ تو جس ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے بھی ہمیں شکایت موصول ہوتی ہے تو اس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کو ہم لیٹر بھیجتے ہیں اور ان کے بارے میں جو ان کے نیچے عملے ہیں ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ان کا جینون مسئلہ ہو وہ فی الفور حل کیا جائے۔ تو قدر بہتر وہاں پہ اچھا رسپانس ملتا ہے عوام کو، انفرادی طور پہ ان کے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ اور دوسری جناب اگر بات کی جائے سر شکایت سیل کے حوالے سے، تو آیا کہ آپ کو جو ہے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان معاملات کو ڈیل کرنے میں، اور جو ہماری جو لیا کی بیوروکریسی ہے، آیا کہ جو ہے وہ جو ہے آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہے یا کچھ اور یہاں پہ دیکھنے کو ملتا ہے؟ جی بالکل، میں آج یہ کلیئر کہوں گا آن نیوز چینل کے تھرو پہ کہ یہاں پہ جو ہے نا ایک چین سسٹم ہے پورے ہمارے نظام میں۔ یہاں پہ اگر میں یہ کہوں کہ سب اچھا ہے تو بالکل غلط ہے، کیونکہ یہاں پہ پولیس محکمے سے لے کے محکمہ مال، میرے سامنے محکمہ مال کا دفتر ہے، تو یہاں پہ رشوت کے بغیر کوئی کام ہی نہیں ہوتا۔ میں آج ایز اے کمپلینٹ سیل چیئرمین ہی میں بالکل حقائق سے یہ بات میں تسلیم بھی کرتا ہوں اور میں بتاتا ہوں ان کو ہم کور نہیں کر پا رہے ہیں، کیونکہ اگر میں کسی کو ہاتھ ڈالوں گا تو 10 لوگ اور آ جاتے ہیں مطلب اے وی پاور بچانے کے لیے۔ تو یہ ایک نظام میں مطلب ایک کمپلینٹ سیل اس کو کور نہیں کر سکتا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے یہاں پہ 2.5 سال گزارے ہیں، تو سب سے زیادہ عوام تو اس چیز سے بھی گھبراتی ہے کہ جی اگر ہم نے کمپلینٹ کی تو بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو میرے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ میں سمجھتا ہوں کہ 1-2 ڈپارٹمنٹس ہوں گے جن میں کوئک رسپانس اور ان کے معاملات ٹھیک ہیں، باقی سب اوورآل کرپشن کے بغیر یہاں پہ کوئی کام نہیں ہوتا۔ اچھا سر، لیا کے اندر جو ہے انسداد کرپشن ہفتہ بھی منایا گیا۔ پریویس دنوں جو ہے فرحت حسین فاروق صاحب سے میں نے کویشچن کیا کہ سر کیا سمجھتے ہیں کہ جو ٹاپ ٹرینڈ پہ جو ہمارا اس بیلٹ کے اندر جو ادارہ ہے جو کرپشن کر رہا ہے، تو انہوں نے جو ہے کسی بھی جو ہے ڈپارٹمنٹ کا نام نہیں لیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کون سا ایسا ادارہ ہے جو ٹاپ ٹرینڈنگ میں جا رہا ہے یہاں؟ جی بالکل، میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ تو خود کرپشن ختم کرنے والے ادارے اس انتظار میں ہوتے کوئی کرپشن کا کیس ہمیں ملے اور ہم یہاں پہ مال بنائیں۔ تو یہاں پہ میں نے جس طرح پہلے آپ سے کہا، یہاں پہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں وہاں پہ ایک منتھلی سسٹم ہے اور وہاں پہ لوگ ایک دوسرے کو سسٹم چلاتے ہیں۔ میرے پاس عام سائل گراس روٹ لیول سے لوگ آتے ہیں، وہاں پہ یا پلین ریکارڈ اتھارٹی کو لے، یہاں پہ یہ سسٹم چل رہا ہے کہ ماہانہ لوگ جاتے ہیں، ایک ڈپارٹمنٹ دوسری ڈپارٹمنٹ کے پاس جاتا ہے کہ آپ کی منتھلی یہ 15 لاکھ یا 10 لاکھ وہ آپ نے پہنچائی نہیں ہے۔ تو بہت ساری کو میرے ابھی مطلب سب افسران سے تعلق ہے، مجھے بہت ساری چیزوں کا علم ہے، تو آج بھی میں نے یہ ساری باتیں کھل کے کی ہے جو میرا حق بنتا ہے، کیونکہ میں عوام کا نمائندہ اور میں نے یہ باتیں کرنی ہیں۔ جی، جو لیا کے باسی ہیں وہ یہاں پہ وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل تشریف لا سکتے ہیں، اور ان کے جو مسائل ہیں یہاں پہ جو ہے ان کا باقاعدہ طور پہ ازالہ کیا جائے گا۔ جی اقبال بات سے آپ کو بتاتے چلے، خالد منچو کی رپورٹ کے مطابق میوزک ٹیچرز نہیں، سائنس اور قرآنی ٹیچرز چاہیے۔ جے ٹی آئی کا نیشنل ہائی وے اور پریس کلب کے سامنے بڑا مظاہرہ اور دھرنا برسات کے سبب، اور ویسے بھی سندھ میں تعلیم تباہ ہے۔ سندھ حکومت کو میوزک ٹیچرز بھرتی کرنے کی لگی ہوئی ہے۔ مقررین جمعیت طلباء اسلام نے ضلع جیکب آباد کی جانب سے میوزک ٹیچرز نہیں، قرآن، سائنس اور ٹیکنالوجی کے ٹیچرز دو زبردست مظاہرہ کیا۔ جے یو آئی کے ضلعی امیر ڈاکٹر اے جی انصاری، جے ٹی آئی کے ضلعی صدر محمد حنیف، انجینئر حماد اللہ انصاری، تاج امروٹی عبید اللہ سندھی، حافظ محمد اوڈھانو اور دیگر کی قیادت میں دفتر جے یو آئی جیکب آباد سے نکالا گیا۔ بڑی تعداد میں کالجوں، اسکولوں اور مدارس کے شاگردوں نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے شہر کے مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے نیشنل ہائی وے اور پریس کلب کے سامنے دھرنا دے کر نعرے لگائے اور روڈ بلاک کر۔ سندھ کی تعلیم تباہ ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا سندھ کے اسکولوں کے مسائل حل ہو گئے ہیں؟ واش روم نہیں ہے، دیوار نہیں ہے، چودیواری نہیں ہے، اگر دیوار ہے تو چھت نہیں ہے، یہ ظلم ہے۔ ویسے بھی اسکول تباہ حال ہیں، سائنس ٹیچر نہیں ہے، 70% اسکولوں میں لیبارٹریز نہیں ہے، 90% اسکولوں میں تعلیمی اداروں میں سائنس کے ٹیچر نہیں ہیں۔
साइंस टीचर मुकर किए जाएं, टेक्नोलॉजिस्ट मुकर किए जाएं, कुरान के टीचर मुकर किए जाएं। इसलिए जमीयत उलमा इस्लाम ने फ़ैसला किया है, अगर ये फ़ैसला वापस नहीं लिया गया तो सिंध वज़ीर आला सिंध का घेराव किया जाएगा। सिंध हुकूमत से ये कहते हैं बुनियादी तौर पर यहाँ जदीद साइंस के उस्ताद मुकर किए जाएं। हालत ये है कि 100 साल पुराना निसाब पढ़ाया जा रहा है, इसलिए साइंस और टेक्नोलॉजी के कुरान शरीफ के उस्ताद मुकर किए जाएँ और म्यूज़िक के टीचर जो भर्ती किए जाएँ उसको मनसूख किया जाए। समंदरी से आपको बताते चले, थाना मरीदवाला के इलाके 192 गांव में ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर, मोटरसाइकिल सवार मौका पर जाँ भक, ट्रक ड्राइवर मौका से फरार हो गया। समंदरी 192 गांव का रिहायशी मुजाहिद मोटरसाइकिल पर जाते हुए हादसे का शिकार, तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी, मुजाहिद मौका पर ही जाँ भक हो गया, ट्रक ड्राइवर मौका से फरार हो गया, जबकि पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया। रेस्क्यू ने लाश करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दी। शोरकोट से आपको बताते चले, सरकारी इमारत में निजी महफिलों का इनेकाद, कोई नई बात नहीं, लेकिन सरकारी स्कूल में स्कूल टीचर का मेहंदी का प्रोग्राम और मुजरा सारी रात चलता रहा। इंतजामिया इस वाक़े से लाइलम। जिला जंग के इलाके मौजा लुड्डा माहनी में द बॉयज मिडिल स्कूल में रात स्कूल हेड परवेज गादी की सरपरस्ती में मास्टर जमीर अब्बास की मेहंदी के लिए निजी महफिल सजाई गई, जिसमें टीचर जमीर अब्बास के दोस्त अहबाब ने शिरकत करके महफिल को चार चांद लगा दिए। रात भर रक्स और सरूर के साथ साथ साउंड एक्ट की खिलाफ वर्जी भी जारी रही, लेकिन अफसोस इस अमर की है कि हाल किसी भी आला अफसर ने इस वाक़े का नोटिस नहीं लिया। शोरकोट से आपको बताते चले, उस्ताज़ा ने ही इल्म गाह मुजरा खाना में तब्दील कर दिया। गवर्नमेंट मिडिल स्कूल के हेड मास्टर ने रक्स और सरूर की महफिल स्कूल में ही करवा दी। जमीर अब्बास की मेहंदी की रस्म गवर्नमेंट मिडिल स्कूल फजलाबाद में हुई। सरकारी स्कूल में सरकार के कानून की धज्जियां उड़ा दी गई। स्कूल न सिर्फ रक्स और सरूर की बल्कि साउंड एक्ट का भी ख्याल न रखा गया। हुजरा शाह मुकीम से आपको बताते चले, हुजरा शाह मुकीम बोथना गांव में अजीम शान महफिल जिक्र खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया गया। महफिल जिक्र खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसका शरफ मोहतरम कारी हसन जमील नईमी ने हासिल किया। नकीब महफिल आलमी शोहरत याफ्ता मोहम्मद शकील कादरी ने अपनी हाजिरी पेश की। दुनिया के नामवर अजीम शान आलमी शोहरत याफ्ता नातख्वां मोहम्मद आजम कादरी फरहान खालिद कादरी ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाहे अकीदत में अपनी हाजिरी पेश की। इस्तकबालिया खिताब हजरत इलामा नवीदुल हसन नूरी ने किया। खुसूसी खिताब खतीब अहले सुन्नत सरमाया अहले सुन्नत हजरत मौलाना पीर मोहम्मद अयूब चिश्ती ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और हुक्म बारी ताला पर रोशनी डाली। महफिल जिक्र खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गांव के अलावा इलाका भर के आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की। महफिल के इख्तिताम पर इंतजामिया की जानिब से लंगर का खुसूसी इंतजाम किया गया। मोहम्मद यासीन, मोहम्मद अमीन, इमरान यासीन, अदनान यासीन, मोहम्मद नमान अमीन ने आने वाले तमाम आशिकान रसूल का शुक्रिया भी अदा किया। कराची में मुफ्त चाट न देने पर पुलिस एहलकार ने ठेले वाले को तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद गिरफ्तार भी कर लिया। गुलशन जदीद में ठेले वाले ने मुफ्त चाट देने से इनकार कर दिया, जिस पर पुलिस ने ठेले वाले को उठाकर थाने में बंद कर दिया। शहरियों ने एसएसपी मलीर से वाकये की शिकायत की तो ठेले वाले को पुलिस ने छोड़ दिया। ठेले वाला रियाज भुट्टो का कहना है कि पुलिस एहलकार रोज आकर मुफ्त चाट खाते हैं, आज पैसे मांगे तो एहलकार ने तशद्दुद किया और थाने में बंद कर दिया। गरीब हूँ, घर का गुजारा करूं या पुलिस वालों को मुफ्त चाट खिलाऊं। एसएसपी मलीर इरफान बहादुर ने शहरियों की शिकायत पर एक्शन लेते हुए वाकये में मुलविस 2 पुलिस एहलकारों को क्वार्टर गार्ड कर दिया। पुलिस एहलकारों ने कुछ देर कबल ठेले वाले से मुफ्त चाट खाई थी और पैसे ना देने पर एहलकारों और ठेले वाले में तल्ख कलामी हुई थी। कराची से आपको बताते चले, समाजी रहनुमा सैयद अहमद अली शाह काज़मी ने सिंध नेशनल पार्टी के सीनियर वाइस चेयरमैन रमजान बलेदी के घर पहुंचकर उनकी अयादत की। समाजी रहनुमा सैयद अहमद अली शाह काज़मी के साथ अतीकुर रहमान सोमरू, सहाफ़ी एजाज चांडियो, नबी बख्श खास खेली भी मौजूद थे। इस मौका पर सैयद अहमद अली शाह काज़मी ने कहा कि कौम परस्त रहनुमा रमजान बलेदी ने हमेशा सिंध के मसाइल पर बात की है, सिंध के खिलाफ हर साजिश का डटकर मुकाबला किया। रमजान बलेदी की सेहत याबी के लिए दुआ गो हैं। रमजान बलेदी ने इयादत के लिए सैयद अहमद अली शाह काज़मी की आमद पर उनका शुक्रिया भी अदा किया। शोरकोट से आपको बताते चले, मोटरवे पुलिस के 25 साल पूरे होने के मौका पर मोटरवे पुलिस ऑफिस बीट 20 M4 के ऑफिस में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद इमरान ने बतौर मेहमान ने खसूसी शिरकत की। मोटरवे पुलिस के 25 साल पूरे होने की खुशी में मोटरवे पुलिस ऑफिस M4 बीट 20 में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद इमरान ने बतौर मेहमान ने खसूसी शिरकत की। इस
موقع پر CPO موٹر وے پولیس M4 تنویر تبسم نیازی، موٹر وے پولیس افسران اور سماجی شخصیات نے تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب میں موٹر وے پولیس کے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا اور موٹر وے پولیس کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ تقریب میں اپنے خطاب میں لیفٹیننٹ کرنل محمد عمران کا کہنا تھا کہ موٹر وے پولیس افسران کی شب و روز محنت کے نتیجے میں شہری ملکی موٹر ویز پر محفوظ سفر کرتے ہیں۔ انہوں نے موٹر وے پولیس کے دوران ڈیوٹی شہید ہونے والے افسران کو خراج تحسین پیش کیا اور موٹر وے پولیس کی تعمیر و ترقی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ تقریب کے اختتام پر موٹر وے پولیس کے اہلکاروں نے موٹر وے M4 پر سفر کرنے والے شہریوں میں پھول اور تحائف بھی پیش کیے۔ آگے بڑھیں گے ہمارے نمائندے سہیل چوہدری کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور سنگین مقدمات میں مطلوب A کیٹیگری کے 2 مجرمان اشتہاری سمیت 24 ملزمان گرفتار۔ دیگر کارروائیوں میں منشیات اور ناجائز اسلحہ برآمد، ملزمان گرفتار۔ مقدمات درج، جرائم پیشہ عناصر کا قلع کما کرنے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ معاشرے کو ایسے عناصر سے پاک کیا جائے گا۔ DPO عبادت نثار کی بریفنگ۔ تفصیلات کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب اور ایڈیشنل انسپکٹر جنرل آف پولیس جنوبی پنجاب ڈاکٹر احسان صادق کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار کے ہدایات کے مطابق بہاولپور پولیس مجرمان اشتہاریوں اور منشیات فروشوں اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ تھانہ اچ شریف پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے سرقہ بالجبر کے مقدمہ میں ملوث A کیٹیگری کے مجرمان اشتہاری جہاں زیب اور سجاد رابری کو گرفتار کر لیا اور اس طرح غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے پولیس تھانہ سما سٹا عنایتی اور صدر حاصل پور نے 4 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے 2 عدد پسٹل 30 بور، 1 عدد کلاشنکوف اور 1 عدد بندوق 12 بور برآمد کر لی۔ ہمارے نمائندے سہیل چوہدری کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور پولیس انفارمیشن ٹیکنالوجی برانچ کی ماہ نومبر 2022 میں گیجٹ ایپ کی مدد سے چوری اور چھینے گئے لاکھوں روپے مالیت کے 112 موبائل فون ریکور کر کے اصل مالکان کے حوالے کیے گئے۔ جرائم پیشہ عناصر کو قانون کے مطابق کیفر کردار تک پہنچانا ہمارا عزم ہے۔ DPO عبادت نثار۔ DPO بہاولپور عبادت نثار کی ہدایت پر جرائم پیشہ افراد کی سرگوبی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ ماہ نومبر 2022 میں بہاولپور پولیس نے گیجٹ کی مدد سے لاکھوں روپے مالیت کے 112 موبائل فون ریکور کر کے اصل مالکان کے حوالے کیے۔ پنجاب پولیس کے گیجٹ ایپ کا استعمال مؤثر ثابت ہو رہا ہے۔ موبائل فون چوری یا چھین لیا جائے تو اس کو اب بآسانی ریکور کیا جا سکتا ہے۔ پنجاب پولیس نے گیجٹ نام کی موبائل ایپ متعارف کروائی ہے جسے آسانی سے پلے سٹور سے مفت ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے، جس کے بعد کوئی بھی دکاندار اس کی مدد سے بآسانی جان سکے گا کہ اس کے پاس موجود موبائل فون جو کہ فروخت کرنے کے لیے آیا ہے کسی واردات میں ملوث یا چوری کا تو نہیں، جس بابت خدشہ ہونے یا علم ہونے کی صورت میں فوری متعلقہ پولیس اطلاع دی جاتی ہے۔ دور حاضر میں پولیس کی جانب سے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے کئی وارداتیں ٹریس کی جا رہی ہیں جو کہ معاشرے میں پولیس کے وقار کو مزید بلند کر رہی ہیں۔ آگے بڑھیں گے بیورو چیف مردان فضل حق کی رپورٹ کے مطابق ایشیائی ترقی بینک مشن کے وفد نے WSSC مردان کا دورہ کیا۔ دورے کے موقع پر انہوں نے خیبر پختونخوا سٹیز امپرومنٹ پروجیکٹ کے تحت جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا اور مردان شہر کے مختلف سرکاری اداروں اور اسٹیک ہولڈر سے ملاقات کی۔ ایشیائی ترقی بینک مشن کے وفد کی قیادت عمر علی شاہ نے کی، جبکہ اس موقع پر صوبائی اسمبلی کے رکن ظاہر شاہ، WSSC-M کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین ڈاکٹر فضل قادر، بورڈ کے ممبرز کے علاوہ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر انجینئر امیر خان، جنرل مینیجر محمد خلیل اکبر اور دیگر بھی موجود تھے۔ WSSC-M کے چیف ایگزیکٹو آفیسر انجینئر امیر خان نے ADB مشن اور اسٹیک ہولڈرز کو خیبر پختونخوا سٹیز امپرومنٹ پروجیکٹ کے تحت جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اس پروجیکٹ کی تکمیل سے مردان کے شہریوں کو سینیٹیشن سروسز کی فراہمی میں جدت اور بہتری آئے گی۔ خیبر پختونخوا سٹیز امپرومنٹ پروجیکٹ کے تحت گھر گھر سے کچرا اٹھا کر اسے دوبارہ قابل استعمال بنانا اور ناقابل استعمال کچرے کو محفوظ طریقے سے ٹھکانے لگانا، شہر کے 6 یونین کونسلوں کے نکاسی آب کو دوبارہ قابل استعمال بنا کر شہریوں کو بہترین سینیٹیشن سروسز کی فراہمی کے لیے WSSC-M کوشاں ہے۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتاتے چلے بیورو چیف مردان فضل حق کی رپورٹ کے مطابق DSP عدنان اعظم کی سربراہی میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ پولیس چوکی گوجر گڑھی میں منعقد کھلی کچہری میں شہریوں نے پولیس افسران کو اپنے مسائل اور تجاویز سے آگاہ کیا۔ DPO مردان ہارون رشید خان کے احکامات پر صدر پولیس نے DSP عدنان اعظم کی سربراہی
चौराहे में पुलिस चौकी गुजर गढ़ी में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जिसमें मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और अवामुन्नास ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौका पर SHO अब्दुल सलाम खान समेत दीगर पुलिस अफसरान भी मौजूद थे। मुकर्रिरीन और शुरका ने DSP और SHO साहब को अपने मसाइल और तजावीज़ पेश की। DSP अदनान आसम ने शुरका से खिताब करते हुए कहा कि मर्दान पुलिस अवामुन्नास के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त कोशा हैं। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका समाजी जराइम खास तौर पर मंशियात फरोशी और हवाई फायरिंग की रोकथाम में पुलिस का साथ दें। समंदरी से आपको बताते चले, सबसे बड़े इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ग्रुप की ईमान फातिमा कत्ल केस में SHO सिटी शाहद पुन्नू से मुलाकात। मीटिंग में सदर मीडिया प्रेस क्लब समंदरी सुहेल सरवर, नायब सदर अब्दुल रऊफ भट्ट, वकास जमील, मियां राशिद महमूद, ताहर चुराही, चेयरमैन जुहेब अकरम सादक रंधावा, अब्दुल रऊफ शाहिद नईम, अब्दुल हई सबासी ने शिरकत की। इजलास में ईमान फातिमा कत्ल केस पर तफसीली गुफ्तगू की गई। पुलिस की जानिब से मुकम्मल इंसाफ की यकीन दहानी करवाई गई और कहा गया कि लवाहिकीन के साथ नाइंसाफी नहीं होगी। सबसे बड़े इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ग्रुप की ईमान फातिमा कत्ल केस में SHO सिटी शाहद पुन्नू से मुलाकात। मीटिंग में सदर मीडिया प्रेस क्लब समंदरी सुहेल सरवर, नायब सदर अब्दुल रऊफ भट्ट, वकास जमील, मियां राशिद महमूद, ताहर चुराही, चेयरमैन जुहेब अकरम सादक रंधावा, अब्दुल रऊफ ढिल्लू, शाहिद नईम, अब्दुल हई सबासी ने शिरकत की। इजलास में ईमान फातिमा कत्ल केस पर तफसीली गुफ्तगू की गई। पुलिस की जानिब से मुकम्मल इंसाफ की यकीन दहानी करवाई गई और लवाहिकीन के साथ और कहा गया कि लवाहिकीन के साथ किसी किस्म की नाइंसाफी नहीं होगी। भावलनगर से आपको बताते चले, डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 55वें यौम तासीस के मौका पर पीपल्स पार्टी के जिले सदर मलिक मोहम्मद सलीम की रिहाइशगाह मुस्लिम कॉलोनी भावलनगर में एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। इसमें सैकड़ों अफराद ने शिरकत की और कसीर तादाद में खवातीन भी शामिल थी। मुल्क के अजीम कायद जुल्फकार अली भुट्टो शहीद को सलाम पेश किया गया। पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमात पर खिराजे तहसीन पेश किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मौजूदा क़यादत बिलावल भुट्टो की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया गया और जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर की याद में केक काटा गया। जनूबी पंजाब के चीफ कोऑर्डिनेटर अब्दुल कादर शाहीन की चेयरमैन पंजाब सरदार जफरुल्लाह खान से एक अहम नशिस्त हुई। जिले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मोहम्मद सरवर चौहान भी इनके हमरा थे। इस मौका पर उन्होंने भावलनगर में सहाफियों की तहफ़्फ़ुज़ाती इदारा कायम होने पर मुबारकबाद दी और खुशी का इजहार किया और वादा किया कि वॉइस ऑफ पाकिस्तान के सूबाई दफ्तर में जल्द तशरीफ लाऊंगा और इज्जत अफजाई करूंगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़ या विजिट करें हमारी वेबसाइट onnews.pk।